अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर, क्या हाल चाल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से आपको जुम्मे का दिन बहुत मुबारक हो। पब्लिक मुझे कहती है जनाब सोहा अफजल, और मेरे साथ स्क्रीन शेयर करते हैं इस्लामाबाद से हरमीत सिंह। और वीकेंड इज राउंड द कॉर्नर, और वीकेंड के लिए जो भी तैयारियां आपने करनी है उसको जल्दी से कर लें। वीकेंड की ये हैपनिंग जो है हमारे शो समेत हमारे चेहरे पर भी आपको नजर आ रही होगी। लेकिन हरमीत बाजी का वीकेंड का क्या प्लान है उनसे जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, हाउ आर यू? गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो। वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सुहा। जुमे का दिन वैसे भी आपने दोस्त फरमाया कि मुबारक दिन है, लेकिन फिर भी जब जुमे का दिन आता है तो हमारा जो शेड्यूल होता है उसमें भी तब्दीली आ जाती है। और एक दो दिन जो सुबह सवेरे हमें उठना होता है, कहीं ना कहीं हम सोचते हैं कि 5 मिनट 10 मिनट और जिस तरह स्कूल टाइम में होता था ना, उसी तरह सूरत हाल दोबारा आ जाती है। बहरहाल आपने दोस्त फरमाया कि वीकेंड है, वीकेंड में प्लान अगर आपके आउट स्टेशन जाने के हैं, कुछ किसी और जगह जाने के या दोस्तों के साथ मिलने मिलाने के हैं, तो पहले से बहुत सारी चीज़ें हम प्लान कर लेते कि भाई हाँ इस वीकेंड ये करेंगे, यहाँ पे ये पार्टी होगी, यहाँ पे ये मुलाकात होगी। सो प्लान के साथ साथ बहुत सारी चीज़ों को भी मद्देनज़र रखिए, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है आप देख रहे हैं कि बॉर्डर के उस पार जिस तरह तबाही मचाई है बारिश होने, और इस वक्त हिंदुस्तान के बड़े बड़े शहर, चंडीगढ़ जैसा बड़ा मॉडर्न सिटी जिसे कहा जाता है, इस वक्त पूरा बारिश जो है पूरी उसको बहा के लेके गई। इसी तरह दीगर ऐसे इलाके हैं, हिमाचल प्रदेश जहाँ पे तबाही मच गई है, और ज़्यादातर वहाँ पे हिंदुओं के मजहबी मकामात हैं, तो वहाँ पे भी हम मुसलसल देख रहे हैं कि जिस तरह बिल्डिंग्स वगैरह और दुकानें और लोग जो है बड़े दर बदर की ठोकरें। और दूसरी जानिब पंजाब की वो ज़मीन जहाँ से कोशिश की जाती है, बल्कि बहुत सारा अनाज वहाँ से उगाया जाता है, तो वहाँ पे भी वही सिचुएशन है जो माजी में यानी गुज़िश्ता साल जो हमने पाकिस्तान में देखी। सो ये सूरत हाल भी है, और किसी वक्त कोई भी शेड्यूल चेंज हो सकता है बारिशों का। और उम्मीद अगर हम मौसमियाती तग़य्युराती तब्दीली की बात करें, और अगर हम क्लाइमेट चेंज की बात करें, तो ठीक है मानसून है, जिसकी वजह से अगर अलर्ट की बात की जाए तो अलर्ट पाकिस्तान में भी आपको पता जारी किया गया है। और जो पिछला ज़लज़ला और उसके बाद हमने सैलाब की सूरत हाल पाकिस्तान में तबाहकारियाँ होने के बाद इस वक्त हम बहुत सारे क्राइसिस को फेस कर रहे हैं। बट ऑल दो इस चीज़ के मुतामिल नहीं हो सकते कि एक और खुदा न खास्ता सैलाब की सूरत हाल जो है वो पैदा हो सके। लेकिन मानसून के हवाले से महकमे मौसमियात ने बहुत सारे अलर्ट जारी किए, और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हरमीत हम हमेशा ये बात करते हैं कि क्लाइमेट चेंज एक ऐसा मसला बन गया है जिससे पूरी दुनिया इक्वली मुतासिर हो रही है। मतलब कल कुछ खबरें आपको पता है हमारे सामने भी आ रही थी, इटली कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर रिकॉर्ड गर्मी पड़ रही है। और अगर आप यूरोप साहब की बात करें तो आपको पता है हम तो ये ज़्यूम करते हैं कि वहाँ पर ज़्यादातर मौसम जो है वो ठंडा ही रहता है, लेकिन तारीख की 30-40 साल में इतनी गर्मी कभी नहीं पड़ी उन इलाकों में। ख़ास तौर पर अगर हम इटली की बात करें, उससे मुल्हिका इलाकों की बात करें, तो वहाँ पर शदीद गर्मी पड़ रही है, लोग बेहालो बहाल है। और उसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि खबरों में मौसूल हमें हो रही हैं, उसके मुताबिक लोग जो है इतनी शदीद गर्मी के बायस अपनी जान से भी जा रहे हैं। मतलब जो बूढ़े लोग हैं जो इस चीज़ के यूज्ड टू नहीं हैं, वो अपनी जान आपने देखा होगा सर्दियों में जो सूरत हाल थी वही, यानी अभी जिन जिन लोगों से, बुजुर्गों से या हमसे जो उम्र में बड़े हैं, या जिन्होंने वो 30 साल या 40 साल का पहला दौरानिया देखा है जिसमें इस किस्म की शदीद बारिशें और इसी तरह सर्दियों में शदीद बर्फबारी। आपको याद है कि गुज़श्ता अभी इसी सर्दियों में, यानी जो गुजरी सर्दियाँ हैं, इसी में अमेरिका और मुख्तलिफ ममालिक में कड़ाके की ठंड थी, और हमने वहाँ पे देखा कि भाई बर्फ़ बारी का जो रिकॉर्ड था वो मुख्तलिफ शहरों में वो तमाम तर रिकॉर्ड, और फिर हलाकतों की जो तादाद थी वो भी हमारे सामने आई, जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स थी। इसमें कोई शक नहीं, पूरी दुनिया में एक तरफ तो जो ज़िंदगी का ढंग है, जो स्टाइल है, जिस तरह हम ज़िंदगी जीना चाहते हैं, माजी को अगर कंपेयर करें आज की ज़िंदगी के साथ, तो बहुत सारी चीज़ें रहन सहन में हमारा फ़र्क आया, और जिसकी वजह से हम यही देखते हैं कि उस फ़र्क की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान कुदरत का हो रहा है, और कुदरत को कहीं ना कहीं उसकी देखभाल करने के बजाय उसको हम मज़ीद नुकसान पहुंचाते जा रहे हैं। मैं देख रहा हूँ जितनी भी तबाहकारियाँ इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक में हो रही हैं, वहाँ पे आप देखें जितने बड़े बड़े दरिया आते हैं, वहाँ पे आपको लकड़ियों की यानी दरख्त काटने की एक बहुत बड़ी तादाद आपको वहाँ पे मिलेगी। उसकी वजह यही है कि एक बहुत बड़ा माफिया, और फिर हम देख रहे हैं कि नित नए, क्योंकि आपने फर्नीचर ख़रीदना है तो बहुत सारे ममालिक में तो हम देखते हैं, क्योंकि 2 महीने 1.5 महीने तक चीज़ें इस्तेमाल करके साइड लाइन भी की जाती है। इसी तरह पाकिस्तान में भी बहुत सारे घरानों में, बहुत सारी चीज़ों में हम ये देखते हैं कि रीत रिवाज बहुत सारे बदल रहे हैं। तो यही वजह है कि दरख्त बेदरिया से काटे जा रहे हैं, पूछने वाला कोई है नहीं। फॉरेस्ट्री में अगर जाएं तो वहाँ पे अलग करप्शन की किस्से कहानियाँ, दूसरी जगह आप जाएं तो आप सिफारिश लेके एक दरख्त के लिए अगर आपने काटना है तो 1 लीटर आपके लिए काफ़ी, जाके आप दरख्त काट लें।
तो इन सारी चीज़ों को ख्याल रखना होगा। और दूसरी जानिब ट्रांसपोर्ट जिस तरह तेज़ी से हम देख रहे हैं कि हर गाड़ियों की जो रेल पैल है, ट्रैफिक का निज़ाम जिस तरह दरहम बरहम है। फिर अगर अपने मुल्क की बात करें, पूरी दुनिया जो है इलेक्ट्रॉनिक कार्स पे चली गई है, यूरो 4 यूरो 5 तक चले गए हैं, लेकिन यहाँ पे आज भी यूरो 2 तक ही उसका इस्तेमाल है, जिसके नुकसानात पर कई दफ़ा हमने गुफ्तगू की है। और हरमीत, आपको पता है हम ये बात पहले भी कई दफ़ा कर चुके हैं कि अगर आप दरियाओं की, नदी नालों की, कुदरत की बात करें तो चंद साल बाद, कुछ साल गुजरने के बाद कुदरत एक बार फिर से ज़रूर दिखाती है कि उसकी अपनी असली जगह क्या है। हम अगर सैलाब की सूरत हाल की बात करें तो हमने ऐसे ऐसे होटल्स जो कि उन जगहों पे बने थे जहाँ पर कहा जाता था कि वो दरिया का रास्ता है, तो वहाँ पर अगर 10 साल से एक होटल बना हुआ है, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स, रेस्ट हाउसेस, गेस्ट हाउसेस बने हुए हैं, तो जब सैलाब आया तो सब कुछ बहाकर इसलिए ले गया क्योंकि वो जगह इंसानों की नहीं थी। तो जो हम कर रहे हैं ये उसके साइड इफ़ेक्ट और आफ्टर इफेक्ट्स है जो कि मौसमी तगैराती तब्दीली की सूरत में हमारे सामने आ रहे हैं। तो ये जो है हमें इस पर थोड़ा सोचना पड़ेगा, वो ओजोन लेयर हो, क्लाइमेट चेंज हो, जंगलात हो, पहाड़ हो, नदी नाले हों, किस तरह से कुदरत के साथ हम चलेंगे तो कुदरत हमें साथ लेकर चलेगी, वरना फिर बहा कर ले जाएगी। तो ये जो चीज़ें हैं ऑब्वियसली ये अशरफुल मखलूक़ात यानी इंसान को सोचनी चाहिए। बट ऑल दो एक और ख़बर है प्रोग्राम के आगाज़ में जो आपसे शेयर करनी है। इंटरनेशनल ख़बर ये है कि इंग्लैंड में एक बार फिर से, चूँकि हमने पहले भी खबर दी है कि वहाँ के डॉक्टर्स जो है, ख़ासतौर पर जूनियर डॉक्टर्स जो हैं, वो इस दर पे है कि हमारी तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। और एक बार फिर से इंग्लैंड में कहा जा रहा है कि 40,000 के करीब जूनियर डॉक्टर्स हैं हमीद, जिन्होंने मुकम्मल हड़ताल का ऐलान कर दिया है। और उनका मुतालबा सिर्फ इतना है कि 35% जो है उनकी तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। सूरत हाल ऐसी है कि महंगाई की भी, अगर क्लाइमेट चेंज की हम बार बार बात करें तो आपको पता है महंगाई भी पाकिस्तान का नहीं, अभी आलमी मसला बनता चला जा रहा है। इंग्लैंड की साइड पे देखें तो वहाँ पर मौजूद लोग जो हैं, यूरोप साइड में खासतौर पर, वो कहते हैं कि हमने तारीख में कभी इतना ग्राफ महंगाई का ऊपर जाते हुए नहीं देखा। तो ये इन्फ्लेशन भी दुनिया का मसला है। इसी वजह से डॉक्टर्स जो है एक बार फिर से हड़ताल पे हैं और हर जितने ऑपरेशन हैं, अपॉइंटमेंट्स हैं, डॉक्टर्स की वजह से वो शदीद मुतासर भी हो रहे हैं। और हम वैसे ये मतलब खबर इस तरह की है कि हम ये चीज़ें ज़्यादा ये मसाइल, आपकी बात दुरुस्त है। आपको याद होगा कि इंग्लैंड का आपने जिक्र किया, वहाँ पे आज से 3 महीने पहले जो है वहाँ पे स्ट्राइक हुई, हड़ताल हुई डॉक्टर की। और इसी तरह उससे पहले फिर ट्रेन के जितने ड्राइवर्स थे, ट्रेन चलाने वाले जितने लोग थे, उसमें दीगर अमला भी शामिल था, उन्होंने ट्रेनें चलाना बंद कर दी। फिर उसके बाद हमने देखा कि बस ड्राइवर जो सरकारी बसें चलाते हैं उनकी स्ट्राइक हुई। तो ये पूरी दुनिया में एक तरफ हम देख रहे हैं, लेकिन जितने लोगों से हमारा राब्ता होता है, यानी जो 800 पाउंड्स पे जिनके पास एक रूम था, आज वो 1500 तक पहुंच चुका है। इसी तरह अगर हम अपने मुल्क की बात करें, आप जाके एक एक चीज़ की प्राइस पूछें, रिहाइश की बात करें तो जितने भी रिहायशी एरिया हैं उनके किराया फिर आप देख लें, फिर आप ट्रांसपोर्ट के खर्चे आप देख लें। तो एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि जो टीचर्स हैं, अब हम देख रहे हैं कि असातिज़ा भी वो मुख्तलिफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करते नज़र आ रहे हैं। इसी तरह डॉक्टर्स की आपने बात की, तो एक तरफ महंगाई बड़ी तेज़ी से, चीज़ों की प्राइस बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। तनख्वाहें ना होने की वजह से हर दूसरा शख्स जो है वो परेशान है, चाहे वो दिहाड़ीदार तबका है या हमारी तरह जिसको सैलरी मिलती है, जो अपनी ज़िंदगी सैलरी पे गुजर बसर करते हैं। और इसी तरह कारोबार की मैं बात करूँ, कारोबारी जो लोग हैं, जितने हमारे जानने वाले लोग हैं, वो भी फरियाद करते नज़र आते हैं कि जो चीज़ें उन्होंने पिछली दफ़ा, यानी चावल की प्राइस अगर पिछली दफ़ा 2200 है, तो इस बार वही चावल आपने भी लेने हैं उसकी एक बोरी 4200 पे, तो उसके लिए भी तो पैसे चाहिए। कैसे इन सारी चीज़ों को रन करें, पता नहीं चलता कि हफ्ते में या 2 दिन बाद में प्राइस का जो कि हम देख रहे हैं कि जिस तरह बढ़ती जा रही कीमतें, तो उससे हर दूसरा शख्स परेशान। और हरमीत ये ग्राफ दिन ब दिन ऊपर जा रहा है ना, मतलब हाउस होल्ड्स की अगर हम बात करें जिन्होंने घर की तमाम तर जिम्मेदारियां निभानी है, उनके बारे में तो खैर बजटिंग जो है वो बहुत बड़ा इशू बन गया है। लेकिन अगर हम अपनी बात करें, आप जॉब होल्डर है, मैं जॉब होल्डर हूँ, अगर हम अपनी बात करें तो हमारी कुव्वत खरीद बहुत मुतासर हुई है। बीइंग अ पार्ट ऑफ द सोसाइटी हमने ये देखा है कि जो चीज़ पहले मैं मतलब मिनिमम भी कोई 500,000 में खरीदती थी, वो 2-3 हज़ार से कम की आपको मिल ही नहीं रही। तो ये वो ग्राफ है जो कि इक्वली सबको मुतासर कर रहे हैं। और दुनिया में जो है वो ये मसला इन्फ्लेशन का या क्लाइमेट चेंज का बनता चला जा रहा है। और ये इंसानों ने जो कुछ भी किया, अब हमें इस चीज़ पर थोड़ा सा वेकअप कॉल लेनी चाहिए कि हमें थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए कि हमने चीज़ों को किस तरह से ड्राइव करना है ताकि हम मज़ीद नुकसान से जो है वो बच सके। हमने क्विक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। यू जस्ट कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक।
आफ्टर द ब्रेक। तो अगर बात की जाए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की, उन्होंने फैसला किया है कि अगस्त में हुकूमती मामला जो है वो निगरान हुकूमत के सपुर्द कर दिए जाएंगे। लेकिन अगर इलेक्शन की बात की जाए तो इस हवाले से उनका बयान ये था कि जो भी हो, जैसे भी हो, जब भी हो, ऐलान जो है वो तो इलेक्शन कमीशन ही करेगा। निगरान हुकूमत का सेटअप जो है वो उसका बेसिकली काम होता क्या है? इंतखाबात कराना, लेकिन दूर दूर तक इंतखाबात के हवाले से ये बॉल इस कोर्ट से उस कोर्ट में जाती ही दिखाई दे रही है। कोई फाइनल वर्डिक्ट किसी का भी सामने नहीं आ रहा। रियासत के रिट इलेक्शन को लेके सामने अभी तक नहीं आ रही। खैर, इस हवाले से हम बात कर लेते हैं। नासिर बेग चुगताई हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। इनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। सर, निगरान हुकूमत, इंटरम सेटअप जो है ऑब्वियसली किस चीज़ के लिए होता है ये हम सब जानते हैं। इलेक्शंस कराने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ही ऐलान करेगा, जब भी हो, जैसे भी हो, जहाँ भी हो। सर, इंतखाबात कराने के लिए क्या किस तरह से रोल प्ले कर सकती है निगरान हुकूमत? जो नहीं देखिए, निगरान हुकूमत का काम इंतखाबात को सहूलतकारी फराहम करना है, इंतखाबात कराना नहीं है। इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन का काम है, जो पार्लियामेंट ने एक बिल मंजूर किया है। उसे पहले वाले क्लॉज जो वो था लॉ, उसमें था कि इलेक्शन कमीशन प्रेसिडेंट से मशवरा करने के बाद तारीख देगा। तो 14 मई का जो झगड़ा हुआ वो उसी वजह से था। चुनांचे पार्लियामेंट ने उसको अमेंड कर दिया। अब बेचारे सदर मोहतरम का हमारा जो हज करके भी माशाल्लाह आए हैं, उनका नाम ही निकाल दिया उसमें से कि सदर। अब सिर्फ इलेक्शन कमीशन तय करेगा कि इंतखाबात कब होंगे। और लेकिन मैं एक बात बहुत क्लियर कर दूं कि अगर इस पे कोई कंफ्यूजन है वो गैर आईनी है। देखिए, अगर असम्बली प्राइम मिनिस्टर का ये इख्तियार है कि वो जब चाहें छोड़ दें, जैसे परवेज इलाही साहब ने तोड़ दी थी इमरान खान साहब के कहने पर। वो खेल खेल में खिलौने तोड़ दिए अपने उन्होंने, और बाद में पछता रहे हैं। अब हाथ बजा मैल निकाल रहे हैं हाथ से। तो अब ये भी तोड़ सकते हैं, जब चाहें तोड़ें। लेकिन मेरा ख्याल है 8 और 10 को तोड़ेंगे ये, ताकि 3 महीने मिल जाएं इलेक्शन कमीशन को। नासिर साहब, एक और चीज़ आपने देखी होंगी जो खबरें आ रही हैं, यानी 13 तारीख को रात 12 बजे जो है आइनी तौर पर असम्बलियाँ जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन आइन पर जिस तरह अमल दरामद हो रहा है तो हम देख रहे हैं। आपको क्या लगता है, 14 अगस्त की स्पीच की तैयारी भी वज़ीर-ए-आज़म कर चुके हैं, और केयर टेकर हुकूमत की अगर बात की जाए सर, तो एक खौफ है, वो पीपल्स पार्टी में भी है और नून लीग के लोगों में भी पाया जाता है कि क्या निगरान सेटअप जिस तरह अभी रखा गया है, जिसकी आइनी मुद्दत पूरी हो चुकी है, तो क्या इनको ये खौफ, क्या कोई खतरा इस तरह आपको लगता है कि केयर टेकर सेटअप इसी तरह जारी रहेगा जिस तरह ये वाला है? नहीं, खतरे तो बहुत ज़्यादा हैं और लोगों को खौफ भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि कोई भी गैर आइनी काम इस मुल्क में नया तलातुम पैदा कर देगा। पीपल्स पार्टी सब खिलाफ है, नून भी खिलाफ होगी, ज़ाहिर है। जो कुछ बची कुछ PTI है, अगर है, मखदूम साहब तो उसको लीड नहीं कर पाएंगे ठीक से, क्योंकि वो तो पता नहीं क्या क्या बातें कर रहे हैं। वो तो परवेज खटक साहब भाग चुके हैं, वो दौड़ गए हैं। वो हम्माद अजहर हैं जो कुछ बयानात, पॉलिसी बयानात दे रहे हैं, शायद वो उनकी तवक्कुआत हैं। तो लेकिन कौन कहाँ खड़ा होगा ये मुझे पता नहीं। मुझे ये पता है कि बड़ी 2 पार्टियां इंतखाबात 3 महीने के अंदर अंदर, या कुछ पार्टियां 2 महीने के अंदर अंदर कराना चाहती हैं, और यही होना भी चाहिए। लेकिन जो आप कह रहे हैं अरबी, वो एक खदशा है कि इकनॉमी के नाम के ऊपर, इकनॉमी को स्टेबल करने के नाम पर, इकनॉमी को बेहतर करने के नाम पर, मुल्क को आगे ले जाने के नाम पर कोई आगे चला जाना चाहिए 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने। लेकिन ये गलत होगा, बिल्कुल गैर आइनी होगा और नाकाबिल कबूल होगा। एक दूसरी बात कि जो निगरां आने वाले हैं वो आपको सियासतदान नजर नहीं आएंगे उनके अंदर, उनमें आपको ज़्यादातर एक्सपर्ट नजर आएंगे, इकोनॉमी के एक्सपर्ट नजर आएंगे आपको, जो IMF से बात कर सकें, जिनकी दोस्तियां IMF से हों। अब आप पता है किसकी दोस्ती IMF से, आपको अच्छी तरह पता है। हमारे बहुत पुराने दोस्त हैं हफीज़ शेख साहब, वो फिर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। तो और भी डॉक्टर इशरत भी हैं, डॉक्टर शमशाद भी हैं। ये सब लोग हैं जो
आप बहुत अच्छी इकोनॉमी जानते हैं, बहुत अच्छी तरह अच्छा टैकल नाज कर साहब, इस सकते हैं। चीज़ को भी एड्रेस कीजिएगा कि इंतखाबात की तैयारी वैसे अगर देखी जाए तो दुबई में भी अच्छी खासी की गई है, फिर लंदन से भी काफ़ी इंस्ट्रक्शन आ रही है, तैयारी तो हो रही है, मतलब एक इंतखाबात तो कम, वो जो बंदर बांट नहीं होती कि चलो ये आप रख लो, ये मैं रख लेता हूँ, इतने आप कर लो, इतने मैं कर लेता हूँ। ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात की जाए, नून लीग की बात की जाए, ये जो वहाँ पर प्लानिंग हुई है, या जिस प्लानिंग को आप किस तरह से देखते हैं इसको, कि इंतखाबात होने जा रहे हैं या फिर डिस्ट्रीब्यूशन होने जा रही है? देखिए सुहा, पहली बात बहुत क्लियर है कि ये हुकूमत जो आएगी, जो भी आएगी, चाहे वो जमात इस्लामी की आए, जमात इस्लामी वाले बहुत चीखते रहते हैं कि हल जमात इस्लामी, मुमकिन है वो आ जाए, मुमकिन है ANP की हुकूमत आ जाए, लेकिन आएगी मखलूत हुकूमत, आएगी मखलूत हुकूमत, खिचड़ी बनेगी, खिचड़ी बनेगी, जैसे पिछली बार बनी थी PTI MQM वगैरह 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 और बुकटी शुक्टी सब, और जिस तरह अब बनी है पीपल्स पार्टी, नून लीग वगैरह वगैरह वगैरह, तो ये आलसो प्लेट वाले भी आएंगे जिन्हें कोई MNA की सीट भी नहीं, वो भी आ जाएंगे। तो ये अभी भी, क्योंकि देखें अगर आप कैनवास चेक करें तो उस पर आपको साफ नजर आएगा कि किसी जगह भी कतई अक्सरियत वो नहीं है जो 2/3 कहलाती है। सर एक और चीज जो हम देख रहे हैं, जो एक तो महंगाई है, बयानिया अभी तक हुकूमत ने जो कोशिश की थी कि जब ये हुकूमत में नहीं थे तो हम महंगाई को खत्म करेंगे, लेकिन जो सूरत हाल है आपके सामने है, अब ग्राउंड पे अगर आप जाते हैं, आवाम से पूछते हैं तो गम और गुस्सा बहुत ज्यादा है। ऐसे में PTI को साइड लाइन पे भी किया जा रहा है और बल्ले का निशान भी उसे लेने की कोशिश, यानी वो खबरें भी आ रही हैं। तो आपको क्या लगता है कि इलेक्शन में ये पार्टी जब जाएंगे तो रिएक्शन आवाम की तरफ से, क्योंकि जो चीजें हो रही है, जो हमारे सामने है, वो रिएक्शन कैसा होगा? देखिए PTI का दौर भी पुरानी बात नहीं है, PTI का दौर अभी सामने है हमारे। जब नवाज शरीफ गया तो एक स्टॉक एक्सचेंज 53 पर था, डॉलर कितने का था, ग्रॉसरी कितने की थी, सबको पता है ये। और जब PTI आई तो कितने की हुई, और जब ये आए तो कितने की हुई, सब ग्राफ ऊपर चला गया। बुनियादी गड़बड़ कहाँ हुई? बुनियादी गड़बड़ उस वक्त हुई जब PTI ने IMF से किया हुआ मुआहदा तोड़ा और हम ब्लैक लिस्ट हो गए, हम ब्लैक लिस्ट, और हमारे साथ वो हुआ। बकौल प्राइम मिनिस्टर बेचारा आजकल एक सूट पहने घूम रहा है, मुस्तकिल का स्कॉट रहेगा, मैं देख रहा हूँ कि उसने कहा हमारी नाक से लकड़ें निकलवाई गई, और ये दुरुस्त है, और ये दुरुस्त है। और ये जो आपको मिला है ना 9 महीने वाला प्लान, ये भी कोई बस मिल गया है आपको, वरना लेकिन सर इसमें तो अच्छे खासे खुश है हम, अच्छे खासे हम कहने के वी आर वेरी प्राउड, वी आर वेरी ब्लेस्ड। एक जुमला मेरा, इसाक डार साहब ने शौकत तरीन की तरह कोई कसर नहीं छोड़ी थी बर्बादी करने में। 8 महीने ज़ाय किए उन्होंने। मुफ्ता इस्माइल आपको एक ट्रैक पर ले आया था, उसके खिलाफ डंडा करके आर्टिकल लिख के उसको हटवा दिया, और 8 महीने ज़ाय किए, वरना ये जो था नमा रिव्यू ये 8 महीने पहले हो चुका होता। ठीक है सर, थैंक यू सो मच सर, आपके लिए बहुत शुक्रिया। और आप बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इंतखाबात की अगर बात की जाए तो आवाम के सामने सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया या कोई भी और मीडियम के थ्रू सब कुछ आपके सामने है। ऑल दो फैसला फिर भी आपने करना है, इंतखाबात हो तो आपने किसको वोट करना है और अपने वोट का जो हक है उसे किस तरह से इस्तेमाल करना है, इट्स टोटली अप टू यू। हमने एक ब्रेक लेनी है, वापस आएंगे। यू जस्ट कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बेसिकली वी आर इन द सेकंड आवर ऑफ द शो। और अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो नौजवान बड़ी तादाद में ऐसे हैं जो कि इस चीज़ का गिला करते हैं कि लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं और लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन मुझे लगता है कंपैरेटिवली वहाँ काम करना ज़्यादा आसान हो जाता है जहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ कम होती है, बिकॉज यू कैन बी अ ट्रेंड सेटर। कोई एक आइडिया ऐसा जिस पर आप काम करते हैं जो कि आइडिया कंपैरेटिवली डिफरेंट है, किस तरह से ग्रेजुअली उस पर काम करके आप एक एम्पायर खड़ा कर सकते हैं, बशर्ते कि आपका आइडिया जो है वो डिफरेंट होना चाहिए। सो यू कैन बी अ एंटरप्रेन्योर एज वेल। तो ये जो एंटरप्रेन्योरशिप है जिसके बारे में बहुत सारी जगहों पर अब जाकर बात करना शुरू की है कि अगर जॉब नहीं भी है तो किस तरह से आप एक आइडिया पे स्टार्टअप के तौर पर काम शुरू कर सकते हैं। और ये पाकिस्तान में देखने में आया है कि बढ़ता हुआ रुझान भी है, मुख्तलिफ आइडियाज़ पर लोग मुख्तलिफ तरीके से काम कर रहे हैं और अच्छा कमा भी रहे हैं। बट ऑल दो जो भी आप कर रहे हैं उसको मार्केट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और बड़े अच्छे अंदाज में मार्केट करना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब हैशटैग बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है जो कि दुनिया की बड़ी बड़ी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, आई डोंट वांट टू नेम इट आउट, बट स्टिल वो
करोड़ों रुपए खर्च करते हैं सिर्फ अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी पे, तो आप छोटा काम कर रहे हैं स्मॉल स्केल या लार्ज स्केल, उसको मार्केट कैसे करना है, उसको बेचना कैसे है, ये स्ट्रैटेजीज और ये टिप्स लेने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं फुरकान इसलम, इन्हें कहते हैं सेल्स एंड मार्केटिंग लीडर है, स्टूडियोज में मौजूद है, आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब जी, कैसे हैं आप फुरकान? मैं बिल्कुल ठीक, आप बताएं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। अच्छा मुझे बताइएगा फुरकान, अगर हम देखें यंगस्टर्स को, तो हाँ अलबत्ता पहले ये बहुत गिला किया जाता था कि नौजवान कहते थे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, लेकिन ग्रेजुअली जब हमने देखा कि सोशल मीडिया पर कोविड के बाद ख़ास तौर पे जब हम डिजिटल पाकिस्तान पे शिफ्ट हुए तो लोगों ने मुख्तलिफ आइडियाज़ पे काम करना शुरू किया है। बट ऑल दो ऑनलाइन या आप फिज़िकल अपीयरेंस की बात करें, कितना ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी आइडिया को मार्केट करना और फिर इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि जो है वही दिखाना है, बहुत ज़्यादा ग्लैमराइज भी नहीं करना। सो ये किस तरह से करते हैं? देखिए जी, बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है जो आज आपने मॉर्निंग शो में अपने ये कंडक्ट किया है। इट्स अ वेरी अमेजिंग टॉपिक और दीज डेज दिस इज़ टॉक ऑफ द टाउन। सो मैं आपको बताता ये चलूँ कि आइडिया जो है वो तो हर बंदा सोच लेता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि उसको एग्जीक्यूशन कैसे है और उसको पिच कैसे किया जा रहा है। अगर मैं बात करूँ हमारे जितने बड़े ब्रांड्स हैं जिनको हम रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं, मैं आईफोन की बात करूँ, मैं मैकडॉनल्ड्स की बात करूँ, ये भी एक आइडिया था और एक छोटी प्रोडक्ट्स थी और ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जब इनकी पिच ठीक हुई, इनकी मार्केटिंग ठीक हुई, आज वो इतने बड़े नाम बन गए हुए हैं कि मैकडॉनल्ड्स की 40,000 दुकानें हैं पूरे दुनिया में। आईफोन है तो आप देखें कि उसकी मोनोपोली है। अच्छा आपको पता है बिकॉज ऑफ द चैनल्स पॉलिसी, हम वैसे मैंने भी शुरू में नाम नहीं लिया तो वी कैन नॉट कॉल इट आउट लाइक जो भी नेम्स है ब्रांड के, लेकिन आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैंने भी ये कहा कि अगर हम बात करें, बहुत सारी ऐसी फिजी ड्रिंक्स है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, बट स्टिल वो हर महीने अपने आप को किस तरह से मार्केट करते हैं। एग्जैक्टली। सो क्या उन लोगों के लिए क्या टिप्स हैं आपके पास जो स्टार्टअप हैं, जो छोटे लोग हैं, जिन्होंने स्मॉल स्केल और कम इन्वेस्टमेंट से शुरू किया है? देखिए आज के दौर में आई थिंक पीपल आर वेरी ब्लेस्ड कि उनके पास वो मीडियम्स मौजूद है सोशल मीडिया के थ्रू, जो उस वक्त नहीं थे। सो वो उनको बड़े अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, आप अपने आप को मार्केट कर सकते हैं। मैं हमेशा ये समझता हूँ कि किसी भी प्रोडक्ट के लिए सबसे पहले ज़रूरी है यू हैव टू सेल योरसेल्फ। सबसे पहले आपने अपने आप को बेचना है, आपकी शख्सियत कैसी है, आपने अपने आप को कैरी कैसे किया हुआ है, अपने आप को ग्रूम कैसे किया हुआ है, दीज आर द पॉइंट्स। जब आप उस प्रोडक्ट को लेके जा रहे हैं तो वो प्रोडक्ट आपकी पर्सनैलिटी के साथ सिंक कर रही है और जिस प्रोडक्ट की आप बात कर रहे हैं वो प्रोडक्ट के आपको मास्टर होना चाहिए। फिर आपको अपने कंपटीशन को भी देखना है, आपने पूरे एनालिसिस करके लोगों के पास उस प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए जाना है जिसकी उनको ज़रूरत है। देखिए दुनिया में कि कोई भी प्रोडक्ट होती है या कोई भी आइडिया होता है वो तभी कामयाब होता है जब वो ह्यूमन सेंटर्ड होता है, लोगों को उसकी ज़रूरत होती है और लोगों को आप बताएंगे कि आप कुछ मिस कर रहे हैं अगर आप इस आइडिया को नहीं बाय करेंगे या इस चीज़ को आप नहीं हमारे साथ लिंक कर पाएंगे, सो यू आर गोइंग टू मिस समथिंग। सो जब आप ये आइडिया जनरेट करके इसको अच्छे तरीके से पिच कर रहे होते हैं और आप सबसे बढ़ के उन लोगों को एक डायरेक्शन दे रहे होते हैं और फिर आप उन सारे मीडियम्स को जो आज के दौर में बड़े क्या कहना चाहिए बेहतरीन मीडियम्स हैं उनको आप अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं। सो मैं समझता हूँ कि जहाँ 10 साल में पहले आप कहीं पहुँचते थे, आज आप 1 साल चंद महीनों में वहाँ पहुँच सकते हैं, पहुँच जाते हैं। बिल्कुल ठीक है जी हरमीत। जी फुरकान भाई, एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा कि अगर एक तरफ तो हम देखते हैं बहुत सारे लोग कारोबार जिनको विरासत में मिला होता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे नौजवान जिनकी ख्वाहिश होती है कि वो अपना कारोबार शुरू करें। अब सबसे बड़ा मसला क्या है? पैसों का है। अब अगर पैसा ज़्यादा नहीं है, छोटी अमाउंट से अगर वो स्टार्ट कर दे तो किन किन चीज़ों का ख्याल रखना होता है? जी बड़ा वैलिड क्वेश्चन है क्योंकि हर बंदा ये सोचता है शायद पैसे से कारोबार होता है, करोड़ों रुपए होगा तो नहीं कारोबार। एग्जैक्टली, आपके पास को बहुत ज़्यादा पैसे हो या आपका इन्वेस्टर को बहुत बड़ा तगड़ा हो तो तब आपका ये आइडिया जो है वो अच्छे से एग्जीक्यूट हो सकता है। नो वे। सबसे पहले जिस तरह मैंने बताया कि आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि आपने उस आइडिया को एग्जीक्यूट कैसे करना है। और देखिए छोटी चीज़ है, मैं हमेशा ये कहता हूँ ग्रेजुअली ऊपर लेके जानी चाहिए। कभी भी आप ये ना सोचें, हाँ आप बड़ा सोचें कि आपने पहुंचना कहाँ है, लेकिन आपने स्टेप बाय स्टेप आपने वहाँ पे जाना है। अगर आपने कोई प्रोडक्ट अपनी निकाली है, आप 100 पीस से उसको स्टार्ट करें, आप 50 पीस से स्टार्ट करें, आप अपने सर्कल में पहले स्टार्ट करें। मैं हमेशा कहता हूँ कोई भी चीज़ सबसे पहले वो कामयाब आपके अपने सर्कल में होती है, वो आपकी फैमिली हो, आपके फ्रेंड्स हो, एनीथिंग, वो वहाँ से स्टार्ट होती है। जब आपको उसमें अच्छी रिस्पांस मिलता है, आपको ग्रोथ मिलती है, आप ग्रेजुअली उसको अच्छे तरीके से लेके जाएं। और जितने में बड़े ब्रांड्स हैं वो इसी तरह ही ग्रो किए और आज आप देखें कि वो उनमें पोटेंशियल भी मौजूद है। और मैं हमेशा ये कहता हूँ हमारा मुल्क है, हमारे मुल्क में इतना पोटेंशियल मौजूद है और देखें पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सेगमेंट्स इंप्रूव कर गए हुए हैं, अपना पोटेंशियल अचीव कर गए हुए हैं। पाकिस्तान का ये वो टाइम है जहाँ पे अभी पोटेंशियल मौजूद है, उसको जो अच्छे तरीके से प्रोफेशनली ग्रैब कर लेगा, सो इंशाल्लाह ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ऑफ 2-3 ईयर्स वो कहीं ना कहीं एक अच्छे प्लेटफॉर्म पे होगा। अच्छा फुरकान, आपको पता है मैं इस चीज़ को इंडोर्स करना चाहती हूँ। शुरू में मैंने ये कहा कि ग्रेजुअली यस नाउ पीपल आर इनटू ऑल दिस, लड़कियां हों, लड़के हों, यंगस्टर्स हों, दे जो स्टार्टअप्स हैं वो लोग अपने घर से
کم انویسٹمنٹ سے. مطلب بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پہ آن لائن بہت اچھا بزنس کر رہے ہیں, بٹ آل دو آئی وانٹ یو ٹو ایکسپلین سم تھنگ کہ ہمیں کن چیزوں کو کیپ ان مائنڈ رکھنا چاہیے. اگر آپ اسٹارٹ اپ ہو, آپ نے کاروبار شروع کیا ہے, آپ نے ڈیمانڈ بھی دیکھنی ہے, جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ مارکیٹ میں کس چیز کی ڈیمانڈ ہے, پھر آپ نے سپلائی چین کو بھی دیکھنا ہے. اس کے علاوہ جو سب سے زیادہ مین چیز ہے وہ آپ کی ٹارگیٹ آڈینس ہے, کہ آپ نے جو پروڈکٹ لانچ کر دی, آپ نے اس کو مارکیٹ بھی کر دیا, لیکن آپ اسے کیٹر کیا کر رہے ہو. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے اس کو کس طرح سے کسی اسٹارٹ اپ میں ایڈ کر کے کس طرح سے اس کو ڈرائیو کرنا چاہیے. دیکھیں, سب سے پہلے جو امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے اور آپ اس کی جو مارکیٹ ٹارگیٹ آڈینس جو آپ دیکھ رہے ہیں, ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ رائٹ ڈائریکشن میں رائٹ پیپل کو آپ کو اپنی پروڈکٹ کو پچ کرنا ہوتا ہے. کیونکہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ بعض اوقات پروڈکٹ اور مارکیٹ کی ہوتی ہے, پچ اور مارکیٹ میں کیا جا رہا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ سنک ہی نہیں کر پاتی. سو آپ کی پروڈکٹ کو پہلے تو یہ ڈھونڈنا ہے وہ کس مارکیٹ کے لیے, وہ کس کے لیے, اس کی پرائسنگ کیا ہونی چاہیے. آپ پروڈکٹ ایسی ہائی اینڈ قسم کی بنا لیں اور اس کی وہ مارکیٹ ہی نہ ہو, بائنگ پاور ہی نہ ہو, تو پروڈکٹ آپ کی فلاپ ہے. سو یہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ اس کی پرائسنگ کیا ہے, اس کی پیکیجنگ کیا ہے, اس کی پلیسمنٹ کیا ہے. جو مارکیٹنگ کے 4 P's ہیں, اب تو 5 P's آ گئے ہیں. سو دیز آر دا امپورٹنٹ پیز. تو آپ اپنی پرائسنگ, اپنی پیکیجنگ, اپنے میڈیمز, اس کی مارکیٹنگ بھی آپ نے دیکھیں. آج اگر میں کسی بھی انڈیویجول کی بات کروں تو 100-200 تو ہر کسی کے پیج پہ فالوورز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. سو جب آپ ان 100-200 کو بتائیں گے, آپ کو 100-200 میں سے کوئی 2-3 کا تو رسپانس آئے گا. سو آپ سروس کنڈکٹ کریں, آپ ساتھ ساتھ ایویلویشن کریں, انالیسس کریں. سو انشاءاللہ آئی تھنک کہ یہ وہ چیزیں ہیں جہاں سے آپ کو ایک اچھا رسپانس مل سکتا ہے. اچھا, یہ بزنس اسٹریٹجی جو آپ بتا رہے ہیں, جی حمید. فرقان, ایک اور چیز جو ہم دیکھتے ہیں, بہت بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ بنے ہیں, اس میں پھر اگر ہم دیکھیں ڈگریوں کی بات کی جائے تو بزنس کی طرف اگر کسی نے آنا ہے تو پھر اس کے لیے الگ ڈگری ہے. لیکن اگر آپ لاہور کے مختلف ایسے کاروباریوں کے ساتھ ملیں, یا اگر میں یہاں پہ راولپنڈی میں راجہ بازار میں بہت بڑے بیوپاری بیٹھے ہیں, ان لوگوں سے آپ کو نہیں لگتا کہ بہت بڑے انسٹیٹیوٹ میں جانے سے پہلے کہیں نہ کہیں ایک آدھ منتھ ان کے پاس جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ بڑے منفرد اور بڑے زبردست قسم کے ہوتے ہیں. تو اگر کوئی کاروبار کرنا چاہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک آدھ منتھ ان لوگوں کے آس پاس بھی گزارے, کہ بہت سارے آئیڈیاز یہاں سے بھی بڑے مزے کے مل جاتے ہیں. مجھے لاسٹ پہ اسکپ کر گئی آپ کی آواز, کائنڈلی آپ ریپیٹ کرتے ہیں. اچھا, میں نے جو سوال کیا وہ یہی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے نوجوان جو بزنس کی طرف آتے ہیں, مختلف انسٹیٹیوٹس میں جا کے وہ جو ڈگری لیتے ہیں, کوشش ہوتی ہے کہ بھئی آگے جا کے انہوں نے بزنس کرنا ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں بہت سارے یونیورسٹیز میں اب کوشش کی جا رہی ہے کہ جو بڑے بڑے بیوپاری ہیں, یعنی چاہے وہ کراچی کی مارکیٹ میں بیٹھے ہیں, لاہور میں, یا راولپنڈی کی اگر میں بات کروں فیصل آباد میں, انہی لوگوں کے پاس بھی بہت زبردست قسم کے تجربات ہوتے ہیں. تو اگر جس نے کاروبار میں آنا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک آدھ منتھ ان کے ساتھ, اگر جس طرح ہم انٹرنشپ کرتے ہیں تو ان کے ساتھ اگر گزار کے تو بہت سارے آئیڈیاز ان کے پاس کا کام کس طرح سے کیا جاتا ہے, تو کنیکٹ آپ کا ایکڈیمیا اور ساتھ آپ کا جو پریکٹیکل جو آپ دیکھتے ہیں پریکٹیکل گراؤنڈ پہ جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, انہیں کس طرح سے کنیکٹ کیا جاتا ہے. دیکھیں, اب تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا زبردست یونیورسٹیز جو ہیں ہماری لوکل یونیورسٹیز بہت زبردست کام کر رہی ہیں. انکیوبیشن سینٹرز ہیں, پھر اسٹارٹ اپس کے کمپٹیشنز آرگنائز کیے جا رہے ہیں, اور وہاں پہ یہی ہوتا ہے کہ یہ جس طرح کاروباری حلقہ ہے, ان لوگوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے, اور جب وہ دیکھتے ہیں ان کے سامنے وہ آئیڈیاز, ان کے سامنے وہ بزنس پرپوزلز پچ کیے جاتے ہیں, اور ان کو جو لگتا ہے کہ جو سوٹیبل ہے ان کے بزنس کے ساتھ. سو بہت سے ایسے کاروباری لوگوں کو میں جانتا ہوں جو وہیں سے اس اسٹارٹ اپ آئیڈیا کو اٹھا لیتے ہیں, ان کو اپنے ساتھ جوڑ لیتے ہیں اور ان کے ساتھ جوائنٹ وینچرز کر لیتے ہیں, اور اس میں بھی بڑے زبردست لوگوں کو کامیابی ملی ہے. تو میں یہ بھی سمجھتا ہوں اس میں ہماری جو یونیورسٹیز ہیں ان کا بھی بہت زبردست کردار اس ٹائم چل رہا ہے. ابھی میں سمجھتا ہوں کہ بڑے ریسنٹ ٹائمز میں کنٹینیوسلی اور ریگولرلی اسٹارٹ اپس کے لیے جو پروگرامز ہیں وہ کیے جا رہے ہیں, جس میں اچھے کمپٹیشنز بھی ہو رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں گورنمنٹ بڑا سپورٹ کر رہی ہے, کو ورکنگ سپیسز یہاں پہ بنائی جا رہی ہیں جہاں پہ لوگوں کو اس طرح کی سہولت مہیا کی جا رہی ہے. اور جو جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ ظاہر ہے ایکسپیرینس کی کوئی نیبو بدل نہیں ہوتا, جو ایکسپیرینس ہے دیٹ از الٹیمیٹ تھنگ. سو جو کاروباری لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں ان سٹیپ سے گزر کے وہاں تک پہنچتے ہیں. سو ہمارے جو اسٹارٹ اپس ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اسٹڈی کریں, وہ ہسٹری جو ہے ان کی اس کو دیکھیں کہ وہ کہاں سے انہوں نے اسٹارٹ کیا, کن سٹیپس کو لیا, اور کیا اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں. دیکھیے, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ جو انٹرپرینورشپ ہے اٹس اے پروسیس. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو اس پہ گروتھ ہی ملنی ہے, اس پہ اپس اینڈ ڈاؤنز بھی آئیں گے, اس میں ہرڈلز بھی آئیں گی. سیلف موٹیویشن جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو سیلف موٹیویٹڈ کیسے رکھتے ہیں, آپ اپنے ساتھ ڈٹرمنڈ کتنے ہیں, اپنی پروڈکٹ کے ساتھ کتنے لائل ہیں, اپنے آئیڈیا کے ساتھ کتنے لائل ہیں. اگر آپ ان چیزوں کے ساتھ لائل ہیں, آپ ڈٹرمنڈ ہیں, سو آپ دیکھیں کہ آپ کو کوئی چیز روک نہیں سکتی. دیکھیں, ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں, کتابوں میں اور پریکٹیکل لائف میں میں سمجھتا ہوں کہ بہت فرق ہے. ہر چیز جو ہے
جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو کس چیز کی کیا قیمت ادا کرنی ہے, کیا چیلنجز ہیں, اور جو جتنا اسٹرانگلی اس کا جواب دیتا ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے اپنے پروڈکٹ, اپنے اسٹارٹ اپ کو بہت اچھے طریقے سے ایگزیکیوٹ کر لیتا ہے. اچھا, یہ جو کیز آپ کہہ رہے ہیں نا, فار ایگزامپل کنسسٹنسی, گریجولی آپ کمیٹیڈ رہے, ڈیڈیکیٹڈ رہے, ڈیووشن سے کرتے چلے جائیں نا, یہ ساری باتیں ہم جیسے کتابوں میں پڑھنا بہت آسان ہے, ویسے یہاں بیٹھ کے کرنا بھی بہت آسان ہے. بٹ آل دو ہو از سفرنگ فرام آل دیز اسٹف نا, جس نے انویسٹمنٹ کی ہو, وہ تھوڑی ہو یا زیادہ کی ہو, اس کا یہ ہوتا ہے کہ بس اوور دا نائٹ چیزیں ہو جائیں, اور ہر بندہ بہت محنت کرتا ہے. لیکن ایک چیز ہے میں اس کو چاہتی ہوں آپ ایڈریس کریں, بینگ اے مارکیٹنگ ایکسپرٹ. آج کل سوشل میڈیا پہ ایک برانڈ اگر اتنا سا ہے تو اسے اتنا دکھایا جاتا ہے, اینڈ دیٹ مے بی اے اسٹریٹجی. اب ہم بہت زیادہ چیزوں کو گلیمرائز کرنا شروع ہو گئے, پھر رہی صحیح کثر جو ہے وہ انسٹاگرام کے جو ہے یا سوشل میڈیا کے بلاگرس, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, اور ان سب نے پوری کر دی ہے. مطلب آپ کہیں جا رہے ہو, وہ برانڈ بہت بڑا نہیں بھی ہے تو آپ نے کہنا اس سے بڑا برانڈ ہے ہی کوئی نہیں ہے, دے آر ڈوئنگ ریئلی گریٹ, اور آپ بھی جائیں ریویو کر رہے ہیں. ہم مارکیٹنگ اسٹریٹجی میں اس چیز کو کس طرح سے دیکھیں کہ وی نیڈ ٹو بی آنیسٹ, وی نیڈ ٹو بی مطلب ایز مچ ایز ووکل جتنا ہونا چاہیے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں بڑا اچھا آپ نے امپورٹنٹ سوال کیا ہے کہ چھوٹی سی چیز سوشل میڈیا پہ سب ایگزیکٹلی بہت بڑا بنا کے دکھا دیا جاتا ہے, اور جب وہ ایگزیکٹ کلائنٹ کے پاس پہنچتی ہے تو وہ کہتا ہے یار جو نظر آئی تھی وہ تو یہ نکلی نہیں ہے. اور وہاں سے پھر دیکھیں میں ہمیشہ مانتا ہوں کہ جو سب سے بڑا ٹول ہے نا مارکیٹنگ کا, وہ آج بھی ورڈ آف ماؤتھ ہے. اگر میرا ایکسپیرینس کسی پروڈکٹ کو لے کے اچھا رہا ہے تو میں اپنے سرکل میں ضرور ذکر کروں گا, ریویو کریں گے, اس کو ریویو کروں گا, اس کو سرکل میں ذکر کروں گا, اور وہ ایک ملٹیپل چیز ہوگی. تو ہمیشہ اپنی پروڈکٹ کو اتنا ہی بتائیں جتنی جو اس کی یو ایس پیز ہے. اس کو زیادہ ایگزیجریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آنے والا اس کا ایکسپیکٹ کچھ اور کرے اور وہ جب آئے تو اس کی ایکسپیکٹیشن پہ ہی پانی پھر جائے. سو دیٹ میٹرز اے لاٹ کہ آپ اپنی پروڈکٹ کو اس کی جو آپ نے کوالٹیز ہے وہ اتنی بیان کریں اور اتنے ہی طریقے سے کریں, اور آنیسٹ ٹو یور پروڈکٹ آپ رہیں. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ارمیت جی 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 جی. اچھا پاجی ایک اور چیز جو آپ نے کاروبار شروع کرنا ہے اور آپ کی سوچ بڑی ہے, ظاہری بات ہے انویسٹمنٹ تھوڑی ہے, چھوٹی سی انویسٹمنٹ ہے. اعتماد مارکیٹ میں بنانا, اس کو کس طرح بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہری ہے آپ نے آگے مارکیٹ میں اگر رہنا ہے تو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ دیکھیں یہ اعتماد ہی تو اصل چیز ہے, اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کبھی بھی شارٹ ٹرم فیصلے مت کریں, آپ لانگ ٹرم فیصلے کریں. آپ 15 سال کا سوچیں, آپ 20 سال کا سوچیں. الٹیمیٹلی جب آپ لانگ ٹرم سوچیں گے تو آپ کبھی بھی ہیپ ہیزرڈ ڈیسیژنس نہیں لیں گے, آپ پینک ہو کے ڈیسیژنس نہیں لیں گے. جب آپ گریجولی اوپر جا رہے ہوں گے اور اپنے چھوٹے چھوٹے سٹیپس لے رہے ہوں گے, سو آٹومیٹکلی اعتماد بھی بن رہا ہوگا, کریڈیبلٹی بھی آپ کی اسٹیبلش ہو رہی ہوگی, آپ پہ کوئی اوور برڈن بھی نہیں ہو رہا ہوگا. لائک آپ کی پروڈکٹ اگر ہے وہ ہٹ ہو جاتی ہے لیکن آپ کی کیپیسٹی صرف 100 یونٹس کی ہے لیکن ڈیمانڈ 500 کی آ گئی ہے, آپ نہیں ڈیلیور کر پائے تو اعتماد ختم ہو گیا. لیکن آپ کی پروڈکٹ ہٹ تھی لیکن اعتماد ختم ہو گیا تو آبویسلی آپ نے اپنے آپ کو خود ہی ڈینٹ کر دیا. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو پروڈکٹ ہے آپ کی اس کو اسی طرح اس کیپیسٹی میں لے کے چلیں کہ آپ کی کریڈیبلٹی, آپ کا اعتماد لوگوں میں قائم و دائم رہے, آپ کی فیس ویلیو پہ لوگ آپ کی پروڈکٹ خریدیں, آپ کے برانڈ ویلیو پہ آپ کی پروڈکٹ کو لوگ خریدیں. تو یہ بات بہت سادی سی ہے لیکن بہت گہری بات ہے کہ بھئی آپ نے آنیسٹ رہنا ہے اپنے کام کے ساتھ. آپ جو بھی کر رہے ہیں وہ برانڈ ایگزیجریشن ہے یا برانڈ ریپرزنٹیشن ہے یا سوشل میڈیا ریپرزنٹیشن, سو یو نیڈ ٹو بی آنیسٹ اباؤٹ یور ورک جو بھی آپ کام کر رہے ہو. تھینک یو سو مچ فرقان فار بینگ ہیئر, اور اچھی پروڈکٹیو ڈسکشن رہی آپ سے. بینگ اے سوشل میڈیا ایکسپرٹ اور بینگ اے سوشل میڈیا, تو آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ اس چیز کو بڑا کریٹیکلی دیکھیں کہ جو ہے وہی بتانا ہے. تو یہ جو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز میں ہم ایگزیجریٹ کرتے ہیں جسٹ فار دا سیک آف سم ریویوز, اور کیونکہ یہ پیڈ ہے تو آپ نے بھی جو لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی آپ نے انصاف کرنا ہے, تو تھوڑا دھیان سے کام کریں. ہم نے ایک بریک لینی ہے, واپس آئیں گے. اب دیکھتے رہے پروگرام جسے ہم کہتے ہیں گڈ مارننگ پبلک. آفٹر دا بریک. سو بیسیکلی اگر اس سے پہلے والے سیگمنٹ کی بات کی جائے تو ہم بات کر رہے تھے ڈیجیٹل کمیونیکیشن کی, اور خاص طور پر بات کر رہے تھے جہاں پر سوشل میڈیا کے تھرو کس طرح سے اپنے پروڈکٹ کو مارکیٹ کیا جا سکتا ہے, کس طرح سے اسمال اسکیل یا لارج اسکیل بزنس جو ہے ان کو ایکسپینڈ کیا جا سکتا ہے ان میڈیمس کے تھرو. لیکن ان میڈیمس کو آج بھی کسی بھی طرح سے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے فار دا سیک آف اویئرنیس. اگر آپ نے کس چیز کی آگاہی دینی ہے, کس چیز کے بارے میں آپ نے لوگوں کو بتانا ہے, گائیڈ کرنا ہے, گائیڈ لائن دینی ہے,
لیکن بہت سارے ادارے ایسے بھی ہیں جو کہ نوبل کاز کے لیے کام کر رہے ہیں. وہ تمام چیزیں، وہ تمام ایشوز جو پاکستان کے نوجوانوں کو متاثر کر رہے ہیں، بلکہ پاکستان میں وہ ایشوز جن کو کیٹر کرنے کے لیے کنسرن ڈپارٹمنٹ اتنا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے. کچھ ادارے ایسے ہیں جو کہ کام کر رہے ہیں ڈیجیٹل کمیونیکیشن کے تھرو لوگوں کو اویئر کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو کوئی بھی ایشو جو ہے اس کو ایڈریس کیا جائے، اس کے سائیڈ افیکٹ آفٹر افیکٹ بتا کے لوگوں کو اس سے آگاہ کیا جائے مکمل طور پر. کرومیٹک تنظیم جو ہے اٹس ون آف دوز جو کہ اس طرح کی چیزوں پر کام کر رہے ہیں. اور خاص طور پر اگر ہم آج کے ٹاپک کی بات کریں تو تمباکو نوشی مضر صحت ہے، یہ لکھ کر کسی بھی فلم میں، ویڈیو میں، پکچر میں، ڈراماز میں چیزیں چل جاتی ہیں. اور اگر ہم سگریٹ کی پرائسز بڑھنے کی بات کریں اور ہم ای سگریٹ کی بات کریں، ویپ کی بات کریں، اگر ہم شیشہ کی بات کریں، تو یہ چیزیں نوجوانوں میں بڑھتی چلی جا رہی ہیں فیشن کے طور پر. تو اس کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے، کس طرح سے ڈیجیٹل کمیونیکیشن کے تھرو آگاہی دی جا سکتی ہے، اس پر بات کر رہے ہیں. سی ای او کرومیٹک ہمارے ساتھ موجود ہیں، شارق انہیں کہتے ہیں. شارق خان، آپ کو آج کے پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ سر الحمدللہ، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس دس مارننگ. شارق بتائے گا ڈیجیٹل کمیونیکیشن کے تھرو وی کین ڈو سو مینی تھنگس جو کہ ہم کر بھی رہے ہیں، بٹ اگر آپ کی آرگنائزیشن کی بات کی جائے اسپیسیفکلی اس ٹاپک پہ، اس ایشو پہ آپ لوگوں نے کام کرنا شروع کیا کہ تمباکو نوشی کو نوجوانوں میں یہ رجحان جو ہے وہ کم کیا جائے، کیا اب تک آپ لوگ کر چکے ہیں اور کیا کیا مزید اس پلیٹ فارم کے تھرو آپ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کی بات بالکل درست ہے. ہم لوگ پہلے ڈیجیٹل کمیونیکیشنز کی کارپوریٹ کے اندر کام کرتے تھے. پھر 2017 میں ہم نے ریئلائز کیا کہ چونکہ ہمارے یہ جو کارپوریٹ کے اندر ہم جو ڈیجیٹل یوز کر رہے ہیں اس کی ریچ بہت زیادہ ہے. پھر مجھے یہ آئیڈیا آیا کہ اگر ہم اس کو پاکستان کی بہتری کے لیے استعمال کریں تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے ایک بہت اچھا رزلٹ آ سکتا ہے. ہم لوگوں نے تب ڈفرینٹ کازز کے بارے میں بات کری اور ہمیں ریئلائز ہوا کہ چونکہ ڈرگ ابیوز بہت زیادہ ہے پاکستان میں، لیکن اس کے لیے گیٹ وے جو ہے وہ چونکہ سگریٹ ہوتی ہے، تو لیٹس اسٹارٹ ود اینٹی ٹبیکو کیمپینز ان پاکستان. تو ہم لوگوں نے 2019 میں پراپرلی اینٹی ٹبیکو کیمپین سٹارٹ کری پاکستان کے اندر، اور ہم لوگوں نے ڈفرینٹ تنظیمز کے ساتھ مل کر اس چیز کے اوپر کام کیا. ہم نے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ نوائز جنریٹ کری، جس کی وجہ سے ہمیں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ جو پولیٹیشینز ہیں، جو کہ بڑے پالیسی میکرز ہیں، ان لوگوں نے ہماری بات کو سیریسلی لینا شروع کر دیا، کیونکہ ان کو یہ نظر آ گیا کہ نیوز جو ہے وہ اس پہ جنریٹ ہو رہی ہے، اور اگر اسی بینڈ ویگن کے اوپر وہ کرتے ہیں تو ان کو بھی بہت مائلیج ملتی ہے اس چیز کے اوپر. تو ان لوگوں کے ساتھ ہم لوگوں نے مل کے بہتر پالیسیز کا پہلے ان سے ریکویسٹ کرنا شروع کری. تو 2019 سے لے کر 2021 تک تو یہ ایک بڑی ٹف جرنی تھی، لیکن 2022 اور 23 ہمارے لیے بہت کامیابی کے 2 سال رہے ہیں، کیونکہ ہم لوگوں نے اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیکسز میں انکریز بہت زیادہ لے آئے ہیں سگریٹ کی پرائسز کے اوپر، اور اس کا یہ وجہ ہوتی ہے کہ ہم نے آپ کو بہت سارے سیمینارز میں، بلکہ آپ سے ملاقاتیں بھی بہت سارے ٹائم ایک ساتھ ہم نے اسپینڈ بھی کیا، اور بہت ساری چیزیں ہم نے آپ سے سنی اور سیکھی بھی ہے. بھائی آپ سے جاننا چاہیں گے، ایک تو پالیسی میکر کی بات کی جائے، سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ پالیسی میکر کا ہے. وہاں پہ اگر ہم دیکھیں، یہ بات ہم نے بارہا کی ہے کہ جو سینٹ میں بیٹھے لوگ ہیں یا پارلیمان میں بیٹھے لوگ ہیں یا ان کے پیچھے ایسے لوگ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، کہیں نہ کہیں وہ شامل ہے، ٹوبیکو کمپنیز کے وہ مالکان ہے یا کہیں نہ کہیں ان کو پروفٹ حاصل ہے. ایک تو اس حوالے سے ابھی تک کیا معاملات، ابھی کیا جس طرح یہ مہم چل رہی تھی 2019 سے اب تک، تو کن کن چیزوں میں تبدیلی؟ اور دوسری بات، جو ہم نے مختلف سیمینارز یا مختلف سوشل میڈیا کے لوگوں کو آپ نے انگیج کیا، اس سے کتنا فرق پڑا ہے نوجوانوں میں؟ آگے یہ میسج کس طرح کنوے ہوا ہے؟ حرمیت کے ساتھ تو ہماری بہت پرانی ریلیشن شپ ہے، ہمارے بہت ایونٹ کے اوپر یہ آتے بھی ہیں، آئی ایم ویری تھینکفل، اور ہمیں اپنے شوز وغیرہ پہ بھی یہ بلاتے ہیں. آپ کا سوال بہت اچھا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ جو ٹوبیکو مافیا ہے یا ٹوبیکو انڈسٹری ہے، اس کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی پارٹ آف دا گورنمنٹ بھی رہے ہیں، لیکن چونکہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات یہی وہیں پہ آ جاتی ہے کہ یہ جو بھی سگریٹ مینوفیکچرر یا اسموکر ہے کبھی بھی اپنے بچے کو نہیں چاہے گا کہ وہ سگریٹ پیے، یا وہ اس کا کوئی جاننے والا بھائی بہن ماں باپ میں سے کوئی سگریٹ پیے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ یہ برا ہے. تو جب ہم نے 2022 اور 23 کی بات کر رہا ہوں، اس کے اندر ایون ٹبیکو مینوفیکچررز کو ہم نے خاموش کرا دیا، کیونکہ ہم لوگوں نے پالیسی کے اوپر اتنا زور ڈالا آپ لوگوں کی مدد سے، اور ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ہم لوگوں نے اتنا شور کیا کہ جس کی وجہ سے ان لوگوں کو خاموش ہونا پڑا. دے ہیڈ ٹو ٹیک اے اسٹیپ بیک، اور اس کے بعد ہم لوگوں کو یہ ریزلٹ آئے. جہاں تک آپ کی یہ بات ہے کہ یوتھ کو ہم نے کہاں تک انگیج کیا ہے، ہم لوگ تقریباً ہر سال
12 سے 15 ملین لوگوں کو ڈیجیٹل میڈیا کے تھرو ہم لوگ ریچ آؤٹ کرتے ہیں, اور ہم لوگ آن گراؤنڈ یونیورسٹیز کے ساتھ ابھی ہماری تقریباً کوئی 12 سے 15 یونیورسٹیز کے ساتھ ایک کنٹینیوڈ پارٹنرشپ چل رہی ہے, جس کے اندر ہم اینٹی ٹبیکو واریئرز اینڈ ایمبیسڈرز کریٹ کر رہے ہیں, جو کہ ہمارے لیے گراس روٹ لیول کے اوپر بھی کام کریں گے. اور دوسرا, اگر آپ نے دیکھا ہوگا ڈیجیٹل کے اوپر نکوٹین پاؤچز کے ایڈز آتے ہیں, چیزیں آتی ہیں, ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر پراپر ریگولیشنز آئے, اور اس کو یہ بچے جو ہیں وہ جس طرح دیکھیں ٹی وی پہ جب صرف مضر صحت کی ایک لائن آتی تھی, لیکن انٹرنیٹ کے اوپر سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو ریسٹرکٹ کر سکتے ہیں, آپ اس کو بلاک کر سکتے ہیں, آپ اس کو رپورٹ کر سکتے ہیں. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ مل کر ہم ان کو ماس رپورٹ کریں تاکہ یہ چیزیں سوشل میڈیا سے ہٹیں. ٹھیک ہے شارق, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اگر اس چیز کو اسپیسیفکلی ایڈریس کیا جائے کہ آپ نے گریجولی جو شروع کیا ہے کام, وہ آپ نے گراؤنڈ سے شروع کیا ہے. تمباکو از اے مین, تمباکو نوشی کی اگر ہم بات کریں, سگریٹ کی بات کریں, اب اس کی جو فائن فارمز آ گئی ہیں, اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے کہ اگر ہم ای سگریٹ کی بات کریں, ویپ کی بات کریں, مطلب چیز وہی ہے لیکن اس کی مختلف ماڈریٹ فارمز جو ہے وہ آ گئی ہے, جو کہ فیشن کے طور پہ نوجوانوں میں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. لیکن ہم نے ایک کوئک سی بریک لینی ہے, یہ سوال بریک کے بعد ان سے کریں گے, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بات کر رہے تھے ہم, اگر تمباکو نوشی کی اسپیسیفکلی بات کی جائے اور سوشل میڈیا کے تھرو اور ڈیجیٹل کمیونیکیشن کے تھرو کس طرح سے آگاہی دی جا سکتی ہے. لیکن آگاہی کے علاوہ مطلب اویئرنیس تو مل گئی, آپ نے کچھ اس طرح کی کیمپینز چلائی, کام کر لیا, لیکن اب اگر کنونس کرنے کی بات کی جائے ینگسٹرز کو یا عوام کو, تو کس طرح سے کنونس کیا جا سکتا ہے, یہ ایک بہت بڑا ٹاسک ہے. شارق اس حوالے سے بتائے گا. بریک پر جانے سے پہلے we were discussing about کہ ماڈریٹ فارمز بہت ساری آ گئی جو کہ ینگسٹرز کو اٹریکٹ کرتی ہے, جس فار دا سیک آف کہ چلو ٹرائی کر لیتے ہیں. ای سگریٹ ہو گئی, شیشہ ہو گیا, ان دا فارم آف تمباکو نا. تو اب اس حوالے سے ڈیجیٹل کمیونیکیشن کو ہم کس طرح سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم نے ایک پروگرام, ایک کیمپین چلا دی, لیکن عوام کو یا دیکھنے والے کو کنونس کرنا, what kind of strategy we have to convince them? سو بیسکلی جو آپ بتا رہی ہیں نا, ای سگریٹ یا جو نئے جو ناول پروڈکٹس آ رہے ہیں یا نکوٹین پاؤچز آ رہی ہیں, یہ بہت ڈینجرس چیز ہے. اس کا چکر یہ ہو رہا ہے کہ ایک ہمارے معاشرے کے اندر جو سب سے بڑا جو سگریٹ کے اندر ایشو لوگوں کو فیس کرتے تھے نا پہلے, وہ یہ تھا کہ اپنے بڑوں کے سامنے سگریٹ کبھی نہیں پیتے تھے. لیکن اب اگر آپ نے دیکھا ہو تو ویپس وغیرہ جو ہیں بچے اپنے پیرنٹس کے سامنے بھی پی رہے ہیں, اور یہ جو نکوٹین پاؤچز ہیں وہ تو اپنے منہ میں چھپا کر رکھ لیتے ہیں, اور نکوٹین پاؤچز تو ویسے بھی عورتوں کے لیے بنایا گیا اسپیسیفکلی تاکہ ان کو وہ جو اسموک والا چکر ہے وہ اس سے دور کر کے ان کو نکوٹین کا ایڈکٹ کیا جائے. اور وہ پاؤچ اس طرح کا بنایا گیا کہ اسی کے اندر ٹریش ہے, اسی کے اندر سارا کچھ رکھا ہوا ہے, تو آپ اس کو آرام سے اپنے پرس میں رکھ سکتے ہیں. یہ دنیا بھر کے اندر اس کے اوپر بہت اسٹرکٹ ایکشنز لیے جا رہے ہیں اور اس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے. بدقسمتی سے ابھی تک پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی بہت خاص کام نہیں ہو سکا ہے. ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں, ہم لوگ بچوں میں آگاہی پھیلا رہے ہیں کہ کتنی ڈینجرس ہے. ایک چیز دیکھیں ٹبیکو کا تو یہ ہے کہ اتنی ہمارے پاس سینکڑوں ریسرچز ہیں کہ ٹبیکو کس طرح یا سگریٹ جو ہے وہ کس طرح ہارمفل ہوتی ہے ہماری ہیلتھ کے اندر. لیکن ای سگریٹ اور یہ نکوٹین پاؤچز اتنے نئے پروڈکٹس ہیں کہ اس کے تو ابھی یہ پتہ ہی نہیں ہے. امریکہ کے اندر اتنی ڈیتھس ہوئی ہیں اس کی وجہ سے. شارق ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گا, بلکہ اپنا تجربہ بھی شیئر کر لیتے ہیں. جب میٹرک میں ہوتا ہے نوجوان لڑکے لڑکیاں, آج کل لڑکیوں کی بھی خواہشیں بڑی ہوتی ہیں کہ وہ بھی 2-3 لگا دیں, تھوڑے سے کش لگا دیں. تو میری بھی خواہش ہوتی تھی کہ باجی میں یونیورسٹی جاؤں گا تو بھائی کش لگتی, کیونکہ فلموں کا بڑا رجحان تھا, اس میں چیزیں آتی تھی اور ہم سمجھتے تھے کہ سگریٹ کا ایک الگ, ہاں وہ زیادہ اٹریکشن ہوتی تھی. پھر ایسی چیزیں اخبارات میں آتی اور میرے سامنے آتی گئی جس کو پڑھتے پڑھتے میں سائڈ لائن پہ ہو گیا کہ نہیں بھائی یہ بڑا خطرناک ہے. آپ سے جاننا چاہیں گے, دنیا بھر میں اس پر ایجوکیشن میں, یونیورسٹیز میں, کالج میں, سکولز لیول میں جو ہے سبجیکٹ شامل کیے گئے. کیا اس پر بھی کوئی کام آپ کی تنظیم کی جانب سے کوئی دباؤ یا کوشش کی جا رہی ہے, جس طرح آپ لوگوں نے سوشل میڈیا کا سہارا لیا ہے؟ ہم لوگ بہت کوشش کر رہے ہیں کہ جو آپ نے جس طرح بات کری کہ ایکیڈیمکس کا پارٹ بنانے کا, ہم بھی بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ منسٹری آف ایجوکیشن کے ساتھ ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. ہم لوگ ان کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو ایڈ کیا جائے ان کے کریکولم کے اندر, کہ جس کے اندر یہ چیزوں کو بات کریں. اسکولز کے اندر تو اٹ سیلف لا پاکستان کے اندر موجود ہے کہ اسکول اور اسکول کے اراؤنڈ
ایک سرٹن ڈسٹینس تک تو کھوکا یا کوئی سگریٹ یا ای سگریٹ یا کوئی اس طرح کی چیز بیچ نہیں سکتے. لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان میں امپلیمنٹیشن کے اندر تھوڑا سا پرابلم ہوتی ہے چیزوں کے اندر. لیکن ہم لوگ کل بھی میری ڈاکٹر شازیہ سومرو سے ملاقات ہوئی تھی جو کہ پارلیمانی سیکرٹری ہیں آن ہیلتھ, اور ان سے میری یہی بات ہو رہی تھی. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ سندھ کے اندر بھی بہت زیادہ گڑبڑ ہے اس چیز کے اوپر, اور ہم لوگ اب گراؤنڈ اور گراس روٹ لیول کے اوپر جا کر بچوں سے ڈائریکٹلی اب بھی انٹریکٹ کرنا شروع کر رہے ہیں اسی چیز کے اوپر کہ کسی طریقے سے ان کو ایمبیسڈر بنایا جائے تاکہ وہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ فلانا بچہ سگریٹ پی رہا تھا, اور وہ جس طرح سے ایک چین ری ایکشن ہوتی ہے کہ وہ ٹیچر کو بتائے, ٹیچر ان کے پیرنٹس کو بتائے, تاکہ وہ اس چیز کو ہم برا دوبارہ سے کر سکیں. سگریٹ پہ تو پھر بھی بہت کنٹرول ہو گیا ہے, لیکن یہ جو نئے پروڈکٹس آ رہے ہیں جس کو ابھی تک یہ لوگ برا نہیں سمجھ رہے ہیں, اس کو سمجھ رہے ہیں کہ جی یہ تو ایک, کیونکہ اس کو مارکیٹ اس طرح کیا گیا ہے کہ یہ سگریٹ سے بہتر چیز ہے. اصل میں اس کو دکھانا یہ چاہتے تھے کہ سگریٹ کو چھوڑنے کے لیے آپ ویپ استعمال کریں, لیکن یہ دنیا بھر میں ڈاکٹرز پرسکرائب کرتے ہیں یہ چیزیں. یہ یہاں پہ جو ایزیلی اویلیبل ہے دنیا میں ایسے نہیں ہوتا. اچھا شارق, مجھے یہ بتائیں کہ ہم اگر بات کریں نا کہ متبادل کی, کہ ہم نے اس کو ریپلیس کر دیا ہے یا ہم نے چیزوں کے الٹرنیٹیو ڈھونڈ لیے کمپیریٹیولی سگریٹ سے کم ہے, مجھے بتائے گا یونیورسٹیز میں اب یہ ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں ہے, میں آن اسکرین بیٹھ کے بڑے وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ اگر آپ لاہور کی صرف 21 یونیورسٹیز کے نام لیں تو کہاں پر کس کے پاس کتنی ڈرگ ملتی ہے سب کو پتہ ہوتا ہے, یونیورسٹی کے ہر بچے کو پتہ ہوتا ہے. یونیورسٹی کے اندر یہ جو رجحان بڑھتا چلا جا رہا ہے جس کو کوئی روک ہی نہیں سکتا, جس کو یونیورسٹی کے مینجمنٹ سمیت ہمارے کنسرن ڈپارٹمنٹس بھی نہیں روک سکتے, ہم ڈیجیٹل کمیونیکیشن کے تھرو کس طرح سے کر سکتے ہیں کیٹر؟ بیسکلی تو اس کا اگین وہی والی بات ہے جس طرح میں کہہ رہا ہوں, اس کو بھی انکول کرنا پڑے گا. جس طرح سگریٹ کو پینا ہم لوگوں نے انکول کر دیا تھا اپنے اراؤنڈ, کہ لوگ بولنا شروع کرتے یار دس از انہیلدی, یو نو اٹ ہرٹس مائی ہیلتھ, آئی کانٹ بریتھ. یہ آپ کو ساری کول لوگوں کے بیچ میں سننے کو مل گیا تھا کہ یار سگریٹ سے والے کو بولو باہر ہی جا کے پیے. اسی طریقے سے ہمیں ویپ اور جو نکوٹین پاؤچز ہیں ان پہ بھی اسی طریقے سے کام کرنا ہوگا تاکہ اندر سے آواز نکلے اور یہ بچے ہی دوسرے بچوں کو بولیں کہ جی آپ نے اگر یہ کرنا ہے تو آپ باہر جائیں. گرمی کے اندر کوئی جا کر اپنے یہ نہیں کرنا چاہتا, اس طرح کی چیزیں نہیں کرنا چاہتا. تو اس لیے یہی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ بچوں کو شارق آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. آپ نے ایک بات کی کہ ہم منیمم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم زبان سے یعنی ہمارے ووکل ہو کے یا وربل کمیونیکیشن کے تھرو اس کو کنڈیم کر سکیں اور کہیں کہ یہ مضر صحت ہے. جتنا آپ اس چیز کی پریکٹس کریں گے آپ کے ارد گرد کے لوگ اس پر کان ضرور دھریں گے, تو اپنے اینڈ سے یہ کوشش آپ ضرور کیجیے گا. سو اب ہم نے لینی ہے آپ سے اجازت, انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے منڈے کو. آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور اپنے ارد گرد اپنے سے منسلک رشتوں کا اور لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.